बुलेटिन का आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे बल्दियाती एक्ट का सेक्शन 3 आइन से मुतसादिम करार दे दिया गया। सुप्रीम कोर्ट का पंजाब के बल्दियाती इदारे बहाल करने का हुक्म। नोटिफिकेशन का सहारा लेकर मुंतखब नुमाइंदगान को घर भिजवाने की इजाजत नहीं दे सकते, चीफ जस्टिस पाकिस्तान के रिमार्क्स। साबिक लॉर्ड में लाहौर कर्नल रिटायर्ड मुबशर जावेद का कहना है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों से हमारी नहीं अवाम की जीत हुई। 2013 के एक्ट के तहत बहाल हुए हैं और 2013 के एक्ट के तहत ही काम करेंगे। 2019 का एक्ट अभी मुकम्मल बहाल ही नहीं हुआ। 2019 का एक्ट अगले बल्दियाती चुनाव के लिए बनाया गया। अदालत उस्मा ने 31 दिसंबर 2021 तक बल्दियाती नुमाइंदे बहाल कर दिए हैं। इस्लामाबाद से लाहौर पहुँचने पर हुकूमत से अपना हक लेने 2019 को 58,000 से जायद मुंतखब बल्दियाती नुमाइंदों का सफर तमाम हुआ। बल्दियाती एक्ट 2013 के तहत बनने वाली मुकामी हुकूमतें 2 साल 4 माह और 4 दिन बाद तहलील कर दी गई। 4 मई 2019 को पंजाब लोकल गवर्नमेंट एक्ट 2019 का गजट नोटिफिकेशन जारी किया गया। बल्दियाती इदारों को तहलील करके पंजाब हुकूमत ने बल्दियाती इदारों में एडमिनिस्ट्रेटर्स तैनात किए। सूबाई दारुल हुकूमत समेत 9 डिविजनल हेडक्वार्टर्स में कमिश्नर्स को बल्दियाती इदारों का एडमिनिस्ट्रेटर्स तैनात किया गया। पंजाब के 27 अजला में डिप्टी कमिश्नर्स को बतौर एडमिनिस्ट्रेटर्स तैनात किया। बल्दियाती एक्ट 2019 के तहत तैनात होने वाले एडमिनिस्ट्रेटर्स बल्दियाती एक्ट 2013 में दिए गए इख्तियारात इस्तेमाल करते रहे। पंजाब हुकूमत ने सेक्शन 3 की क्लॉज 1 के मुताबिक 1 साल में 2 बार इलेक्शन करवाना थे। लाहौर शहर की 274 और मजमूई तौर पर 3,200 से जायद यूनियन काउंसिल्स को खत्म कर दिया गया। लाहौर शहर में 420 नेबरहुड काउंसिल्स बनाने की तैयारी की गई। मौजूदा सूरत हाल की तनाजुर में बल्दियाती इदारों की बहाली का नोटिफिकेशन और बल्दियाती इदारों को दोबारा दफातर मिलना पंजाब हुकूमत के फैसले से मशरूत होगा। कैमरामैन जुनैद रमजान के साथ राउदिल शाहद हुसैन, सिटी 42 लाहौर। बल्दियाती इदारे 4 मई 2019 की पोजीशन पर बहाल। नए एक्ट का क्या होगा? यूनियन काउंसिल, जिला काउंसिल्स का क्या बनेगा? 58,000 नुमाइंदगान को हटा चुके लॉर्ड मेयर, 9 डिप्टी मेयर और 3,507 बल्दियाती नुमाइंदगान को फारिग किया गया। बड़ी अदालत के बड़े फैसले के बाद बड़ों ने सर जोड़ लिए। बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। शाहराहें बंद होंगी, ना कंटेनर लगेंगे। मरियम नवाज की कल नैब में पेशी मुलतवी। फैसला NCOC की हिदायत और मफाद आमा के पेश नज़र किया गया। पेशी की नई तारीख का ऐलान मुनासिब वक्त पर होगा, ये एलामिया जारी किया गया है। इंतजामिया सिक्योरिटी इकदाम खत्म करे। रेंजर्स और पुलिस के जवानों की वापसी भी शुरू हो गई। नून लीग और इत्तेहादी जमातों की तैयारियां धरी की धरी रह गई। तो आपको आगाह कर रहे हैं कि शाहराहें बंद होंगी, ना ही कंटेनर लगेंगे। मरियम नवाज की कल नैब में पेशी मुलतवी हो चुकी है। फैसला NCOC की हिदायत और मुफाद आमा के पेश नज़र किया गया है और इस हवाले से एलामिया जारी किया गया कि पेशी की नई तारीख का ऐलान मुनासिब वक्त पर किया जाएगा। एलामिया के मुताबिक इंतजामिया सिक्योरिटी इकदाम खत्म करे। रेंजर्स और पुलिस के जवानों की वापसी, नून लीग और इत्तेहादी जमातों की तैयारियां धरी की धरी रह गईं। अवाम ने मेरा साथ दिया, नैब को पीछे हटने पर मजबूर किया। कहा था नैब के लिए आसान शिकार नहीं बनूंगी। मरियम नवाज का रद्द अमल। बोली, जुल्म जब हद से बढ़ता है तो मिट जाता है। नैब को सियासी मुखालिफिन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अवाम अब इस खेल को समझ चुके हैं। नरम आसामी या आसान शिकार नहीं बनूंगी। जितना जुल्म नैब ने करना था, जितनी विक्टिमाइजेशन नैब के थ्रू हमारी होनी थी, जितनी इंतकाम नैब ने लेना था, वो हो चुका। और जुल्म की एक हद होती है। जुल्म आपने सुना होगा वो मुहावरा कि जुल्म जब हद से बढ़ जाता है तो मिट जाता है। तो अब जुल्म के मिटने के दिन आ गए हैं। और अभी आपको बताएंगे कि शहर में कोरोना के मरीजों के लिए अलग से अस्पताल बनेगा। 200 बेड्स पर अस्पताल की तामीर के लिए तजावीज़ हुकूमत को पेश कर दी गई हैं। फिरोजपुर रोड पर अरफा करीम टावर के साथ कोरोना के मरीजों का अस्पताल बनेगा। 124 केनाल पर 1000 बेड्स के अस्पताल के साथ 200 बेड का अस्पताल तामीर किया जाएगा। 8 बड़े आइसोलेशन रूम कोरोना वायरस के अस्पताल में बनाए जाएंगे। 150 से जायद बेड्स पर मुश्तमिल 6 वार्ड भी बनाए जाएंगे।
خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں گے. چینی کی پیداوار سپلائی کو کنٹرول کرنے کے لیے پنجاب شوگر سپلائی چین آرڈیننس نافذ. آرڈیننس کے تحت شوگر میلز اور ڈیلرز کے گوداموں کی رجسٹریشن کی جائے گی. صرف رجسٹرڈ ڈیلر ہی چینی خرید سکے گا. 2.5 میٹرک ٹن سے زیادہ چینی گودام میں نہیں رکھی جا سکے گی. زیادہ چینی سٹور کرنے کے لیے کمشنر سے اجازت لینا ہوگی. ڈیلر چینی کی سٹوریج کا ریکارڈ کین کمشنر کو دکھانے کا بھی پابند ہوگا. دوسری جانب شوگر مافیا کے بہت بڑے مالیاتی فراڈ، جعل سازی اور منی لانڈرنگ نیٹ ورک کا انکشاف ہوا. بڑے نام مصنوعی طریقے سے چینی کی قیمتیں بڑھانے لگے ہیں. چینی کی روز بروز بڑھتی قیمتوں کے پیچھے کون؟ سب سامنے آ گیا. مصنوعی قلت اور سٹے بازی کے ذریعے شوگر مل مافیا کے بروکرز گروپس چینی کی قیمت کو مسلسل بڑھا رہے تھے. شوگر مافیا نے ایک سال کے دوران چینی کی ایکس مل قیمت کو 70 سے 90 روپے تک بڑھا دیا. FIA حکام کے مطابق سٹا مافیا نے ایک سال کے دوران سٹے کے ذریعے 110 ارب روپے کمائے. سٹے کی ناجائز کمائی کو چھپانے کے لیے سینکڑوں خفیہ اور جعلی اکاؤنٹس بھی بنا رکھے تھے. ڈائریکٹر FIA ڈاکٹر رضوان کے مطابق تمام بڑے شوگر گروپ سٹے بازی کی پشت پناہی میں شامل ہے. جہانگیر ترین گروپ، شریف خاندان، الائنس گروپ کے خسرو بختیار، تھلل معیز گروپ کے شمیم خان، شہباز شریف، حمزہ شہباز اور سلمان شہباز گروپ سٹے بازی کی پشت پناہی میں شامل ہیں. ایک بہت ہی انٹیگریٹڈ سٹا مافیا آپریٹ کر رہا تھا. اس سٹے سے سٹا مافیا میں جو ملوث لوگ ہیں انہوں نے تقریباً 110 ارب روپے ناجائز کمائی کی. FIA کی تحقیقاتی ٹیم نے 32 موبائل فونز اور لیپ ٹاپ سے ٹھوس شواہد حاصل کر لیے. تمام بڑے شوگر مل گروپس سٹا مافیا کے ایجنٹس کے ساتھ منظم انداز میں چینی کی اصل کھپت اور کاروبار کا ٹرن اوور چھپاتے تھے. FIA کے مطابق یہ تمام بڑے شوگر مل مالکان واٹس ایپ پر خفیہ انداز میں کام کر رہے تھے. شوگر سٹا مافیا کے 10 بڑے گروپس کے خلاف مقدمات درج کر لیے گئے. FIA حکام کے مطابق جن کے خلاف مقدمات کا اندراج کیا گیا یہ تمام بڑے شوگر مل مالکان کے فرنٹ مین تھے. عرفان ملک، سٹی 42. شہر میں شوگر ڈیلرز کی FIA کے مبینہ چھاپوں کے خلاف ہڑتال کا آج دوسرا روز. چینی کی سپلائی 3 روز سے بند ہونے سے شہر میں چینی کی شدید قلت پیدا ہو گئی ہے. 3 روز کے دوران 36 لاکھ کلو گرام کا شارٹ فال دیکھا جا رہا ہے. شہری چینی کی تلاش میں خوار ہونے لگے. بارے میں تاجروں کو چاہیے کہ کمپرومائز کریں اور چینی جو اسٹوروں پہ بھی آنی چاہیے. آگے آپ کو پتہ رمضان بھی ہے اور چینی کی تو بہت ضرورت ہے، تو اس حوالے سے یہ ہے کہ کمپرومائز کے ساتھ جو ہے نا یہ کام ہونا چاہیے. سر میں نے 3-4 دکانیں گھومیا ہوں، پھرا ہوں، کسی دکاندار نے چینی نہیں دی. وہ کہہ رہے ہیں ہمارے پاس چینی ہے ہی نہیں. ہم اپیل کرتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سے بھی، حکومت سے بھی، DCO صاحب سے بھی کہ یہ چینی کا حل کوئی مسئلہ حل کرے. چینی مل نہیں رہی ہے اور یہ ہمارے روزمرہ کے استعمال کی بڑا ایک امپورٹنٹ آئٹم ہے. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے لیے کوئی ایمرجنسی میئرز لے اور اپنی ریٹ قائم کرے. اور یہ جو شوگر مافیا ہے اور یہ جو لوگ جو اس کو سٹور کرتے ہیں اور ناجائز منافع کے چکروں میں لوگوں کو پریشان کر رہے ہیں، اس پہ فوری ایکشن لے. اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب میاں اجمل پر نامعلوم افراد کی فائرنگ. پولیس کے مطابق میاں اجمل کو لٹن روڈ میں گھر کے باہر گولیاں ماری گئیں. IG پنجاب انعام غنی سروسز ہسپتال پہنچ گئے. CCPO غلام محمود ڈوگر اور DIG آپریشن ساجد قیانی بھی ان کے ہمراہ موجود ہیں. اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب میاں اجمل پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کی. میاں اجمل کو لٹن روڈ میں گھر کے باہر گولیاں ماری گئیں. پولیس کی جانب سے ایسا بتایا گیا، جبکہ IG پنجاب انعام غنی سروسز ہسپتال پہنچ گئے. CCPO غلام محمود ڈوگر اور DIG آپریشن ساجد قیانی بھی ان کے ہمراہ موجود رہے. اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب میاں اجمل پر نامعلوم افراد نے فائرنگ کی. پولیس کی جانب سے تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے. میاں اجمل کو لٹن روڈ میں گھر کے باہر گولیاں ماری گئیں. IG پنجاب انعام غنی سروسز ہسپتال پہنچ گئے. CCPO غلام محمود ڈوگر اور DIG آپریشن ساجد قیانی بھی ان کے ہمراہ ہیں. ابھی آگے بڑھیں گے. آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب کی سربراہی میں کابینہ کا اجلاس منعقد ہوا. پنجاب حکومت نے رواں سال گندم کی فی من قیمت خرید 1800 روپے مقرر کرنے کی منظوری دے دی ہے. اجلاس میں محکمہ خوراک کی جانب سے گندم کی خریداری کے لیے نئی قیمت کا تعین کرنے کی باقاعدہ منظوری کے حوالے سے ایجنڈا پیش کیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے کابینہ کی متفقہ رائے کے بعد گندم کی فی من قیمت 1800 روپے مقرر کرنے کی منظوری دی. سرکاری سطح پر گندم کی فی من قیمت اب 1800 روپے ہوگی. کابینہ نے پنجاب میں 35 لاکھ میٹرک ٹن گندم خریدنے کی بھی منظوری دی. حکومت نے کاشتکاروں کی سہولت کے لیے گندم کی قیمت میں اضافہ کیا. ادھر کاشتکاروں کا حکومت سے 2000 روپے فی من قیمت مقرر کرنے کا مطالبہ تھا.
सरकारी स्कूलों में 50,000 बच्चों के बैठने के लिए जगह कम पड़ गई। कमरे फौरी बनवाए जाएं, 100 की असद ज़रूरत है। ज़राए की जानिब से बताया गया 1122 स्कूलों में कमरों की कमी को पूरा करने के लिए प्लान मुरतब कर दिया गया। एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर करोड़ रुपए की लागत से स्कूल्स में कमरे तामीर करेगी। फंड्स मिलते ही कमरों की तामीर का आगाज कर दिया जाएगा। सीईओ एजुकेशन की जानिब से ऐसा बताया गया है। गैर कानूनी पार्किंग, ओवर चार्जिंग नाकाबिले कबूल है। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का यकसा पार्किंग रेट्स मुतारिफ कराने का फैसला। शॉपिंग मॉल हों, कमर्शियल प्लाजे हों या पार्किंग स्टैंड, सब पर एक ही जैसी फीस वसूल की जाएगी। ये हिदायत जारी की गई हैं। गैर कानूनी पार्किंग, ओवर चार्जिंग नाकाबिले कबूल। कमिश्नर लाहौर कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद उस्मान का यकसा पार्किंग रेट्स मुतारिफ कराने का फैसला सामने आया है। शॉपिंग मॉल हो, कमर्शियल प्लाजे हो या पार्किंग स्टैंड्स, सब पर एक जैसी फीस वसूल की जाएगी। क्लब चौक धरना चौक में तब्दील हो गया। एक जानिब असातिज़ा मुतालिबात की मंजूरी के लिए डट गए तो उधर एबका हाजी इरशाद ग्रुप भी मुतालिबात की मंजूरी के लिए ऐवान वज़ीर आला पहुँच गया। इनके पास जब इख्तियार मौजूद है कि ये मामले को रिजॉल्व कर सकते हैं तो इतनी बड़े बड़े टाइम फ्रेम और इतनी बड़ी बड़ी टाइम लिमिट्स क्यों दी जा रही हैं। राजा बशारत साहब के पास और भी ऑप्शंस थे, जिसको हम वज़ीर तालीम साहब जिस तरह वो जिस ऑप्शन की बात कर रहे थे और उन्होंने 15 दिन का टाइम मांग रहे थे, वो 2 दिन में भी काम। मियो अस्पताल का प्राइवेट अफराद पर मुश्तमिल बोर्ड ऑफ गवर्नर्स तश्कील दे दिया गया है। मारूफ हेल्थ प्रोफेशनल प्रोफेसर डॉक्टर महमूद शौकत बोर्ड में शामिल हैं। एजुकेशनिस्ट प्रोफेसर तुराब अली, लीगल एक्सपर्ट उसामा सिद्दीक भी शामिल हैं। इकोनॉमिस्ट इकरामुल हक, हेल्थ प्रोफेशनल इमरान अकरम बोर्ड में शामिल हैं। सहाफ़ी बिजनेसमैन आरिफ सईद, हेल्थ प्रोफेशनल डॉक्टर आमिर अली बोर्ड में शामिल। जबकि वज़ीर आला की मंजूरी से बोर्ड ऑफ गवर्नर मियो अस्पताल का बाकायदा नोटिफिकेशन जारी करेगा। FBR टैक्स नादहिंदगान के खिलाफ मुतहरिक हो चुका है। हिना सना टेक्सटाइल की मालिका आसिया हनीफ के बैंक अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए। आसिया हनीफ के जिम्मे इनकम टैक्स की मद में 1 करोड़ 70 लाख वाजिब अदा थे। FBR ने बैंक अकाउंट्स मुंजमद करके 43 लाख की रिकवरी कर ली। दीगर खबरें शामिल करें। आपको बताएं कि सदर मुस्लिम लीग नून मियां शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर पंजाब असम्बली हमजा शहबाज की मनी लॉन्ड्रिंग केस और रमजान शुगर मिल्स केस के सिलसिले में एहतसाब अदालत पेशी हुई। अदालत का 2 रोज में शहबाज शरीफ को कोरोना वैक्सीन लगवाने और मेडिकल रिपोर्ट देने का हुक्म। मियां शहबाज शरीफ को जेल से लाकर एहतसाब अदालत पेश किया गया। मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत कल तक, जबकि रमजान शुगर मिल्स केस की समाअत 8 अप्रैल तक मुलतवी हो गई। शहबाज शरीफ ने फाजिल जज से कहा कि अदालत के हुक्म पर मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया गया था, जिसने मेडिकल किया 1 माह हो गया, अभी तक रिपोर्ट नहीं दी गई, जबकि रिपोर्ट हासिल करना मेरा हक है, मुझे रिपोर्ट दिलाई जाए। अदालत ने होम सेक्रेटरी को 2 रोज में शहबाज शरीफ को रिपोर्ट फराहम करने का हुक्म दे दिया। अदालत में शहबाज शरीफ ने इस्तदा की कि उनकी उम्र 70 साल हो रही है, वैक्सीन लगवाना चाहता हूँ। इस पर अदालत ने होम सेक्रेटरी और चीफ सेक्रेटरी को 2 रोज में शहबाज शरीफ को वैक्सीन लगवाने का हुक्म दे दिया। मुस्लिम लीग नून की तर्जुमान मरियम औरंगजेब और अताउल्ला तारड़ ने एहतसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हुकूमत पर तनकीद की। ये चोर का शोर करके मुल्क की तरक्की को 5.8% से मनफी 0.4% पर ले गए। ये खुद चोर का शोर करके महंगाई को 3% से 16% पर ले गए। आप जितने ओछे हथकंडे अपनाएंगे उतनी नैब की बात होगी। नैब जवाबदेह है, नैब किसी कानून के ताबे है, नैब मादर पिदर आजाद नहीं है कि जो दिल में आए करते रहें। शहबाज शरीफ से कमरे अदालत में कैप्टन रिटायर्ड सफदर, इंजीनियर अमीर मकाम, सादिया खाकान अब्बासी, ख्वाजा इमरान नजीर और राना मशहूद अहमद समेत दीगर ने मुलाकात की, जबकि शहबाज शरीफ की पेशी के मौके पर सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए थे। गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर ने कहा कि बल्दियाती इदारों की बहाली के अदालती फैसले को मिनोअन तस्लीम करते हैं। मुल्क में मुकम्मल सियासी आज़ादी है, तहम अगर नैब पेशी पर किसी ने कानून हाथ में लिया तो कानून हरकत में आएगा। PDM का कोई मुस्तकबिल नहीं। आला अदलिया के फैसलों के हवाले से किसी किस्म का कोई तबसरा नहीं करूँगा। गवर्नर हाउस में तबदीक कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर का कहना था वो बल्दियाती इदारों की बहाली के हवाले से अदालती फैसलों का एहतराम करते हैं। इस फैसले के बारे में नजर सानी अपील पर जाना है कि नहीं, हुकूमत को कोई मशवरा नहीं देंगे।
انہوں نے کہا کہ وہ اعلیٰ عدلیہ کے فیصلوں پر کسی قسم کا کوئی تبصرہ نہیں کریں گے۔ پروفیسر اعجاز حسین نے بطور پرو وائس چانسلر کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی عہدے کا چارج سنبھال لیا۔ پروفیسر اعجاز حسین کا شمار ادارے کے سینئر پروفیسرز میں ہوتا ہے۔ پروفیسر اعجاز حسین شعبہ ڈرمیٹالوجی کنگ ایڈورڈ میڈیکل یونیورسٹی کے سربراہ ہیں۔ اس شعبے میں ان کی خدمات 2 دہائیوں سے زائد ہیں۔ اعجاز حسین بہترین استاد، ریسرچ اسکالر اور منتظم ہیں۔ شعبہ امراض جلد میں نیشنل گائیڈ لائن کی کتاب ان کی سرپرستی میں شائع ہوئی۔ کھیل کے میدان سے خبر شامل کریں۔ آپ کو بتائیں کہ ہیڈ کوچ مصباح الحق نے کہا ہے کہ قومی ٹیم جنوبی افریقہ کو شکست دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹیم کی فتح اور شکست ہر صورت میں کرکٹ کمیٹی کا اجلاس ہونا چاہیے۔ دورہ جنوبی افریقہ اور زمبابوے کے حوالے سے ورچوئل پریس کانفرنس کرتے ہوئے مصباح الحق نے کہا کسی کھلاڑی کے سامنے فل سٹاپ نہیں لگایا، یہ تاثر درست نہیں کہ صرف میری مرضی چلتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ساؤتھ افریقہ، انگلینڈ اور آسٹریلیا کی کنڈیشنز ہمیشہ چیلنجنگ رہی ہیں، کھلاڑی اچھی فارم میں ہیں، جیت کر لوٹیں گے۔ شرجیل خان کی قومی ٹیم میں شمولیت پر سمجھوتہ نہیں کیا گیا۔ سزا یافتہ کرکٹر سزا کی تکمیل کے بعد ٹیم کا حصہ بن سکتا ہے۔ ہیڈ کوچ کا کہنا ہے کہ سیریز جیتیں یا ہاریں، دونوں صورت میں کرکٹ کمیٹی کی میٹنگز ہونی چاہیے۔ جو ہمارے ایکسپیرینسز ہوئے ہیں سیریز، جو ہم نے مشکل سیریزیں کھیلی ہیں اور پھر جو لاسٹ سیریز ون ہے اس کے بعد ٹیم از کانفیڈنٹ انشاءاللہ، لوکنگ فارورڈ کہ ہم اس پرفارمنس کو کنٹینیو کریں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا